सूरत मुज़म्मिल की आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना अरसलना इलैकुम रसूलन शाहिदन अलैकुम, बेशक हमने तुम्हारी तरफ एक ऐसा रसूल भेजा जो कि तुम्हारे ऊपर गवाह था। कमा अरसलना इला फ़िरौन रसूला, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हमने फ़िरौन की तरफ भी एक रसूल भेजा था। फ़असा फ़िरौन रसूल, और फ़िरौन ने रसूल की नाफरमानी की। फ़अख़ज़नाहु अख़ज़न वबीला, तो हमने उसको शदीद पकड़ में पकड़ लिया। मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि यहाँ पे एकदम जो मज़मून चेंज होता है कि हम शुरू में तहज्जुद, उसके फ़ज़ाइल और उसकी बरक़ात को देखते हैं। तो पहली 10 आयत के बारे में आता है, ये इकट्ठी नाज़िल हुई थी और इस्लाम के इब्तिदाई ज़माने में नाज़िल हुई थी, और जो बाकी बाद में आने वाली आयत हैं ये बाद के ज़माने में नाज़िल हुई हैं। लिहाजा ये तरतीब नुज़ूली जो होती है अल्लाह पाक की तरफ से कि किस आयत को कब नाज़िल होना है, ये अल्लाह पाक की अपनी हिकमत का निज़ाम है। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने दुनिया में जो है इन आयत को तरतीब दी थी कि किस आयत को कहाँ जोड़ना है, किस आयत को किसके साथ मिलाना है। तो गोया कि ये बाद में नाजिल होने वाली आयत को जो है वो मुज़म्मिल की इब्तिदाई आयत के साथ मिलाया गया है। लेकिन यहाँ पे इसका जो रब्त है मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम और नबी अलैहिस्सलाम, पहली बात तो इन दोनों अंबिया की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मुमासलत पाई जाती है। हम यही बात देखते हैं कि कुरान पाक में मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा बहुत ज़्यादा आया है, और अक्सर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा भी किया जाता है। दोनों की ज़िंदगियों में मुशाबहत किस तरीके से है कि आप अलैहिस्सलाम को अरब की तरफ नबी बनाकर भेजा गया, और काफ़त लिन्नास का कहा गया कि कुल इंसानियत के नबी अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा गया है। और मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन की तरफ भेजा गया और बनी इसराइल की तरफ नबी बनाकर भेजा गया। दोनों अंबिया जो हैं वो साहिब शरीयत हैं, दोनों अंबिया को किताबें नसीब हुई हैं, और फिर दोनों अंबिया ऐसे हैं जो कि अपनी कौमों के साथ हिजरत करते हैं। और फिर हम देखते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम जो है उनकी उम्मत पे जहाद अगरचे कहा गया था करने के लिए, मगर उन्होंने माना नहीं। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम की उम्मत में जहाद था। तो ये दो अंबिया ऐसे हैं कि जिनकी उम्मतों को जहाद का हुक्म दिया गया। फिर हम देखते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पे बुला के कलाम किया जाता है। नबी अलैहिस्सलाम को शब मेराज में सिदरतुल मुंतहा पे बुला के दीदार करवाया जाता है। मूसा अलैहिस्सलाम को 40 रोज़े रखने के बाद जो है वो तौरात दी जाती है, और नबी अलैहिस्सलाम को गारे हिरा की तन्हाइयों के बाद कुरान दिया जाता है। तो बहुत सारी ऐसी मुशाबहतें हैं जो मुफस्सिर किराम दोनों अंबिया के दरमियान में बयान फरमाते हैं। और यहाँ पे अहले इल्म ये फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम को एक तो ज़हनी तौर पे इस बात के लिए भी तैयार किया जा रहा है कि आने वाले वक्त में आपको भी ऐसे दुश्मनों का सामना करना पड़ेगा जैसा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने किया। तो आपकी उम्मत के फ़िरौन अबू जहल हैं, वलीद बिन मुगीरा है, अबू लहब है, लिहाजा इन फ़िरौनों का सामना आपको भी करना है। लेकिन फिर साथ साथ आप अलैहिस्सलाम को तसल्ली भी दी जा रही है कि जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के फ़िरौन का जो हशर हुआ था, तो आप अलैहिस्सलाम की उम्मत के फ़िरौन का भी ऐसा ही हशर होगा। लिहाजा इस आयत मुबारका में आप अलैहिस्सलाम को आपके दुश्मनों के बारे में आगाही भी दे दी गई कि उनकी मुखालफत किस नौइयत की होंगी और वो किस हद तक आप अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ जा सकते हैं। लेकिन साथ साथ आप अलैहिस्सलाम को तसल्ली भी दी जा रही है कि फ़िरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम का कुछ नहीं बिगाड़ा था, इसी तरीके से ये दुश्मन भी आप अलैहिस्सलाम का कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। फिर आयत नंबर 17 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फ़तत्तकून, तुम कैसे बचोगे, इन कफर तुम, अगर तुम नहीं मानोगे, यौमन, उस दिन से, यजअलुल विलदानु शिबा, कि जिस दिन बच्चे बूढ़े हो जाएंगे। मुफस्सिर किराम इस आयत मुबारका का एक माना तो ये बयान करते हैं कि उस दिन की सख्ती और होलनाकी का यहाँ पे बयान किया जा रहा है, और उस दिन की तवालत को बयान किया जा रहा है। जैसे हदीस पाक का मफ़हूम है कि एक इंसान जब अपना हिसाब किताब देना शुरू करेगा तो 50,000 साल का अरसा भी लग सकता है। तो गोया कि उस दिन की सख्ती को ये बयान किया गया है कि जिसमें एक बच्चा जो है वो पैदा होकर बड़ा भी हो जाता है, बूढ़ा भी हो जाता है, तो वो दुरानिया कितना लंबा होता है, उस दिन का दुरानिया भी इतना ही लंबा होगा। यहाँ तक कि बाद अहादीस मुबारका में ये आता है कि इंसान हशर के मैदान में इस हद तक तकलीफ़ में होगा कि वो ख़ुद अल्लाह ताला से फ़रियाद करेगा कि अल्लाह ताला अब हिसाब किताब शुरू कर दें। फिर वो जो हम मशहूर हदीस मुबारका देखते हैं कि कुल उम्मत जो है वो एक एक नबी के पास जाएंगे और उनसे कहेंगे कि आप अल्लाह ताला से कहें कि अब हिसाब किताब शुरू कर दें। यहाँ तक कि उम्मत नबी अलैहिस्सलाम के पास जाएंगी और नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक से फरमाएंगे कि अल्लाह पाक अब हिसाब किताब का अमल शुरू करें। तो गोया कि जज़ा और सज़ा, जन्नत और जहन्नम, पुल सिरात और मीज़ान अमल से पहले जो हशर के मैदान की सख्तियाँ हैं, इंसान उसमें बहुत बदहाल होगा, और इस आयत मुबारका में उस मंज़र को बयान किया गया है। जबकि बाज़ मुफस्सिरीन किराम ने यह फरमाया है कि चूँकि उस दिन की सख्ती बहुत शदीद होगी, वो बहुत हौलनाक दिन होगा, नफसा नफसी का आलम होगा,
تو ان تمام حالات کی وجہ سے انسان کے اوپر یہ کیفیت ہوگی کہ انسان اپنے آپ کو بہت عاجز، کمزور اور بوڑھا محسوس کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ بس اہل علم اس آیت مبارکہ کے ضمن میں یہ نقطہ بیان کرتے ہیں کہ ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ جو لوگ خوشحال رہتے ہیں ان لوگوں کی زندگی بھی لمبی ہوتی ہے اور ان کی صحت بھی اچھی ہوتی ہے، اور وہ لوگ جو کہ ٹینشن، غموں اور پریشانیوں میں رہتے ہیں، نیگیٹو سوچوں میں رہتے ہیں، وہ وقت سے پہلے بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ تو گویا کہ اس آیت مبارکہ کا ایک تاثر یہ بھی ہے کہ جو پریشانیاں ہوتی ہیں وہ انسان کو جوانی میں بھی بوڑھا کر دیتی ہیں یا بہت جلدی بڑھاپا لے آتی ہیں۔ تو گویا کہ یہ بھی اس آیت مبارکہ کا ایک نقطہ ہے۔ پھر اللہ پاک فرماتے ہیں نِسَّمَا مُنْفَطِرٌ بھی، اور اس دن آسمان جو ہے وہ پھٹ جائے گا۔ مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ یہاں پہ آسمان میں جو ہے وہ ایک سوراخ کا ذکر کیا گیا، ایک ہول کا ذکر کیا گیا ہے۔ اس میں بعض اہل علم نے یہ فرمایا کہ اشارہ ملتا ہے جیسے کہ آج کی سائنس دعویٰ کرتی ہے کہ آسمان میں بہت زیادہ بگ بینگ ہے اور کوئی بلیک ہول ہے جس میں ہزاروں ایسے نظام شمسی ہیں اور کائنات ہے جو کہ ایک خلا کی دنیا ہے جو کہ اس بلیک ہول میں جا کے ختم ہو جاتی ہے۔ واللہ عالم، ان کے بارے میں حقیقی طور پہ کوئی نہیں کہا جا سکتا، لیکن چونکہ آیت مبارکہ میں یہ ہے کہ آسمان کے اندر ایک شگاف ہے، تو وہ شگاف آیا کہ پہلے کا ہے، آج بھی ایگزسٹ کرتا ہے، یا اس کا تعلق محض جو ہے وہ آخرت کے وقت سے ہے، اس کے بارے میں یقینی بات نہیں کی جا سکتی۔ پھر اللہ تعالیٰ آیت نمبر 19 میں فرماتے ہیں اِنَّ هَٰذِهِ تذکرہ، بے شک یہ قرآن جو ہے یہ تو ایک یاد دہانی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ حاضی کا لفظ استعمال فرمایا گیا ہے کہ یہ کتاب جو میرے ہاتھ میں ہے یہ میرے اندر ہی کی کسی بات کو مجھے یاد دلاتا ہے۔ تو میرے اندر کیا ہے؟ تو اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ قرآن ہماری فطرت میں موجود ہے، قرآن میں جو کچھ بھی ہے وہ میری ذات کے اندر ہے، لہذا جو انسان قرآن کے ساتھ اپنا تعلق بناتا ہے وہ ایک خود شناسی کی دنیا میں چلا جاتا ہے، وہ خود اپنے آپ کو ایکسپلور کرتا ہے، اپنے اندر کو جاننے لگ جاتا ہے۔ تو گویا کہ قرآن یاد دہانی ہے، مجھے میرے اندر سے جوڑنے والی چیز یہ کتاب ہے۔ پھر مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ آیت مبارکہ میں کہا جا رہا ہے فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا، کہ تم میں سے جو چاہے اپنے رب کی طرف راستہ بنا لے۔ تو اتخذ کا لفظ ہم نے پیچھے بھی بیان کیا تھا، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی رویے کو اپنا لینا، کسی سوچ کو اپنا لینا۔ تو گویا کہ قرآن جو ہے وہ ویژن دیتا ہے، وہ سوچ دیتا ہے۔ اور پھر اِلیٰ رَبِّهِ سبیل، سبیل کا لفظ یعنی کہ راستے کا آیا ہے، اور سبیل ایسے راستے کو کہا جاتا ہے جو کہ اوپر سے نیچے کی طرف آ رہا ہو۔ تو ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ قرآن پڑھ کے ہم نیچے سے اوپر کی طرف جائیں گے، تو دراصل میں اس میں راستے کی آسانی بتائی جاتی ہے کہ اوپر سے نیچے آنا آسان ہوتا ہے، نیچے سے اوپر جانا مشکل ہوتا ہے، لہٰذا جو انسان اپنے آپ کو قرآن کے ساتھ جوڑ لے گا تو اس کے لیے راستے آسان ہو جائیں گے۔ پھر اہل علم بڑی پیاری بات یہ بھی فرماتے ہیں کہ قرآن منزل بھی سنا دیتا ہے کہ منزل کیا ہے، رب سے ملاقات ہے اور جنت ہمارا ٹارگیٹ ہے، لیکن ساتھ ساتھ قرآن جو ہے وہ صرف ڈائریکشن بتا رہا ہے، راستہ بتا رہا ہے، اور چلنا ہم نے خود ہے۔ فمن شاء اس کو بیان کر دیا، راستہ بھی بتا دیا، پریکاشنز بھی ساری بتا دی ہیں، منزل بھی بتا دی ہے، مگر کہہ کیا رہا ہے کہ چلنا تم نے بہرحال خود ہی ہے۔ پھر اس آیت مبارکہ کے ضمن میں بعض اہل علم یہ نقطہ بیان کرتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی شہر میں جانا ہو تو اس کا ایک مین راستہ ہوتا ہے یا ایک مین روڈ ہوتی ہے جو اس راستے کی طرف جا رہی ہوتی ہے، لیکن بہت ساری ہم دیکھتے ہیں کہ اس مین روڈ کے ساتھ لنک روڈیں بھی بنی ہوتی ہیں کہ اگر کوئی انسان اسی شہر اسی ڈائریکشن میں جا رہا ہے تو لنک روڈ سے مین روڈ میں آ جائے۔ اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک کی طرف جانے والا ایک ہی راستہ ہے جو کہ ہدایت کا راستہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ لنکس بنائے ہوئے ہیں، لنکس روڈ ہیں جن کے اوپر چل کے انسان اس ہدایت کے راستے کی طرف آ جاتا ہے۔ لہٰذا کوئی عبادات کے ذریعے آتا ہے، کوئی اخلاقیات کے ذریعے آتا ہے، کوئی خدمت سے آتا ہے، کوئی چیریٹی سے آتا ہے، کوئی جہاد سے آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بہت ساری لنک روڈز ہمارے لیے رکھی ہوئی ہیں کہ کسی پہ بھی چل کے تم مین ہدایت کے راستے کی طرف آ جاؤ جو تمہارے رب کی طرف جانے والا ہو۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ مالک اللہ جو راستے بھی آپ کی طرف جاتے ہیں انہی راستوں میں سے کسی راستوں میں ہمیں بھی چلا دیجیے۔ اور اس کے لیے بہترین دعا جو ہمیں ہر نماز میں دی گئی ہے وہ یہی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم۔ آمین یا رب العالمین۔